चीज के बारे में आप गमजदा है रहे और फिक्रमंद रहे कि सारी की सारी इंसानियत जहन्नम से बच के जन्नत पर जाने वाली कैसे बन जाए। इसके लिए जमातों को भेजा, इसके लिए नकल हरकत हुई, इसके लिए जान की कुर्बानी दी गई और इसके लिए दूर से दूर के जो है सफरों में अख्तियार किया गया ताकि इंसानियत को अल्लाह की तरफ बुला के और उनको दावत दे के एक ही बात का दम है, एक ही बात की फिक्र है कि सारी इंसानियत कैसे इस्लाम में दाखिल हो जाए, कैसे ईमान वाले बन जाए। मेरे मतलब भाई दोस्तों जो है हमें यानी कि नुकसान का अंदाजा नहीं है। आदमी अपने कारोबार के नुकसान के बारे में तो परेशान हो जाता है, अपने घर में तो नुकसान हो जाता है, परेशान हो जाता है, फिक्रमंद हो जाता है, लेकिन सारी इंसानियत जबरदस्त नुकसान और मसाले में जा रही है इसका हमें फिक्र और नहीं लगा हुआ, जिसको हम बचा सकते हैं। यानी कमाल की बात यह कि हमारे पास इलाज मौजूद है, हमारे पास ये मुबारक काम मौजूद है, हमें वो असबाब अल्लाह पाक ने दिए हुए हैं, वो असबाब दिए हुए हैं कि अगर हमने वो असबाब का इख्तियार किया तो अल्लाह पाक सारे आलम के इंसानों के लिए हिदायत का फैसला फरमा दे। हम उस असबाब का इख्तियार नहीं कर रहे तो जालिम हम हैं या वो लोग हैं जुल्मान कर रहे हैं, जुल्म मुसलमान कर रहे हैं, जालिम हम बने हुए। जैसे इस काम को जैसे इस मेहनत को करना चाहिए, हमने मुजाहिदे में कमी की, हमने कुर्बानी में कमी की, हमने उसूलों पर चलने में कमी की, जिसकी वजह से नतीजा जाहिर हुआ। तो इस बात यानी इस बात को जो है हमारे दिल में इसका यकीन पैदा हो, हम इस बात पर यकीन करें, इस बात पर हम पूरा यकीन करें कि अगर हमने सही तरीके से मेहनत की अल्लाह पाक इंशाल्लाह अल्लाह पाक सारे इंसानों को हिदायत नसीब फरमाए। देखो मेरे मतलब भाई दोस्तों सारे के सारे इंसान जो है अल्लाह के बंदे हैं कि नहीं है, और सबसे अल्लाह पाक मोहब्बत करते हैं, अपने बंदों से अल्लाह पाक बहुत प्यार करना चाहिए और अपने बंदों को अल्लाह पाक बड़े मेहरबान हैं, बड़े रहीम हैं, बड़े करीम हैं। अल्लाह की मदद से हम घर बच्चे बन के जन्नत में जाने वाले बन सकते हैं। अल्लाह पाक इस बात को पसंद नहीं फरमाते, इस बात को पसंद नहीं फरमाते कि अल्लाह का कोई बंदा जन्नत में जा रहे। जैसे एक माँ ये बात को पसंद नहीं करती कि उसका बेटा आग में जले, माँ चाहती है उसका बेटा आग में जले, बाप चाहता है उसका बेटा आग में जले या उसको कोई नुकसान हो, उस पर अल्लाह पाक भी नहीं चाहते कि अल्लाह पाक का कोई बंदा जहन्नम की आग में जले। लेकिन एक प्यारी अल्लाह पाक की आदत और सुन्नत ये है कि अल्लाह पाक बेदलों को हिदायत नहीं देते और तलब वालों को महरूम नहीं करते। जब तक किसी के अंदर तलब पैदा नहीं होगी उसको हिदायत नहीं मिलेगी, अल्लाह चाहते हैं उसको हिदायत देना। फिरौन के पास मूसा अलैहि सलाम को भेजा, हारून अलैहि सलाम को भेजा, फिरौन के बारे में अल्लाह पाक ने चाहा कि वो मुसलमान हो जाए और ईमान वाला बन जाए। नमरूद के पास इब्राहिम अलैहि सलाम को भेजा, मुख्तलिफ़ कौमों के पास अल्लाह पाक का अम्बिया अलैहि सलाम सलाम था, पहले दिन से सिलसिला जारी रखा, आखिर तक जारी रखा, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ज़माने तक नबी के बाद नबी आते चले गए लोगों को समझाने के लिए कि लोगों तुम्हारी कामयाबी जो है अल्लाह पाक ने इंतज़ाम में रखी, कलमा पढ़ लो, इस्लाम में दाखिल हो जाओ, ईमान ले आओ, ईमान वाले बन जाओ, दुनिया में भी तुम कामयाब हो गए, आखिरत में भी कामयाब हो। अब मेरे मोहतरम भाई दोस्तों अल्लाह पाक बेदलों को हिदायत दे, अब लोगों के अंदर तलब कैसे करता हो इसके लिए अल्लाह पाक ने हमें एक काम दिया और मैं जब तुम बेदलब होकर लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाओगे और बेदलबों के अंदर दीन की तलब को पैदा करने की मेहनत और कोशिश करोगे तो अल्लाह पाक हमारी मेहनत और कुर्बानियों की वजह से, हमारे फिक्र और हम की वजह से और हमारे इस जज्बे की वजह से अल्लाह पाक लोगों के दिलों में दीन की तलब को पैदा फरमाएंगे। ये तलब अल्लाह पाक ही पैदा फरमाएंगे और जब तलब पैदा हो जाएगी अल्लाह पाक सबको हिदायत देंगे। तो कसूर किसका है भाई? मुसलमानों का कसूर है, मेरे आपका कसूर है कि जो अल्लाह पाक ने हमें इतनी मुबारक मेहनत दी हम इस पर सुस्ती करें। एक आदमी दुकान में बैठा हुआ है और सही तरीके से काम नहीं कर रहा तो उसके नफे में कमी आएगी कि नहीं आएगी? कारोबार सही नहीं कर रहा, कारखाना सही नहीं चला रहा, जमींदारी सही नहीं कर रहा तो उसके नफे में कमी आएगी? तो इस तरह दुनिया में आदमी सही तरीके से सही तरतीब पर मेहनत ना करे तो दुनिया के नफे में कमी आती है। उसी तरह से दीन की मेहनत अगर सही तरतीब से नहीं करेगा और पूरी मेहनत और फिक्र और जज्बे के साथ नहीं करेगा तो दीन में कमी आएगी कि नहीं आएगी? और इसका जिम्मेदार कौन है? इसका जिम्मेदार आप सब हैं। तो मेरे मोहतरम भाई दोस्तों अल्लाह पाक ने हमें ऐसी मेहनत दी, मुबारक मेहनत दी अल्लाह पाक ने। देखो जो है वो रोम और पारिस जब
مسلمان کے مقابلے میں ہے اللہ پاک نے مسلمان کو فتح نصیب فرمائی اور کئی جگہوں میں فتح نصیب فرمائی جہادوں میں اس کے بعد جو ہے وہ ایک بڑے پادری نے جو ان کا سب سے بڑا پادری تھا اس نے اکثر رومیوں کو بڑے بڑے ان کے پادریوں کو جمع کیا اور ان کے بزرگ کو جمع کیا اور حکومت والوں کو جمع کیا سب کو جمع کر کے لگا میں آپ کے سامنے ایک بہت اہم مسئلہ رکھنا چاہوں انہوں نے کہا کہ کیا مسئلہ ہے مجھے کہ دیکھو جب سے ہمارے مسلمانوں سے مقابلے شروع ہوئے ہیں اس کے بعد سے اب تک کئی جنگوں میں ہماری فوجیوں کی تعداد سب ملا کے 70 لاکھ تک پہنچی 70 لاکھ ہمارے فوجی ہر جنگ میں شریک ہوئے اور مسلمانوں کی طرف سے جو مسلمانوں کا لشکر ہے اس کی کل تعداد ساری جنگوں میں ملا کے صرف 70 ہزار لیکن ہر جنگ میں ہر جہاد میں مسلمانوں کو فتح ہوئی اس کی وجہ کیا حیران سب کے سب ایک طرف 70 ہزار ایک طرف 70 لاکھ اور 70 ہزار والے غالب آ گئے اللہ پاک نے ان کو فتح نصیب فرمائی اور تو سب کہنے لگے کہ بھائی وہ تو مختلف باتیں سامنے آئیں کہ مسلمان جو ہے وہ مرنے کے لیے لڑتا ہے ان کو جان کی پرواہ نہیں ہوتی ہمارے فوجیوں کو جان کی پرواہ ہوتی ہے جان بچانے کی فکر میں ہوتے ہیں بہرحال آخر میں اس نے ایک عجیب جواب دیا اس نے کہا مسئلہ یہ ہے کوئی فتح اور شکست تو کس کی طرف سے اللہ کی طرف سے مسئلہ یہ ہے کہ مسلمانوں کو اور صحابہ رضوان والے مجمعین کو اپنے دین کے اور اپنے دعوت کے غم کے علاوہ کسی بات کا غم نہیں ہے ان کو نہ مال چاہیے نہ ان کو مال ملک چاہیے نہ ان کو حکومت چاہیے نہ ان کو پیسہ چاہیے نہ ان کو زمین چاہیے نہ ان کو تمہارا ملک چاہیے کچھ نہیں چاہیے ان کو ایک ہی بات کا غم و فکر ہے کہ اللہ کا دین ساری دنیا میں زندہ ہو جائے اس لیے تمہارا مقابلہ کرتے ہیں تم سے کوئی چیز دینے کے لیے نہیں آئے تم سے کچھ مانگتے نہیں ہیں تمہیں کچھ دینے کے لیے آئے تمہیں مطلب بھائی دوستو آج وہ جذبے میں کمی ہے آج وہ فکر میں کمی ہے آج وہ غم میں کمی ہے ہمارے اندر بھی اگر ایک بات کا غم و فکر پیدا ہو جائے ہمیں ہونا اس طرح رحمۃ اللہ فرمایا کرتے تھے تبلیغ کا مقصد کیا ہے تبلیغ کا مقصد یہ ہے کہ سارا دین ساری دنیا میں زندہ ہو جائے سارے انسانوں کو ہدایت مل جائے ہمیں چاہے دنیا میں کوٹی کوٹی بھی نہ ملے ہم دنیا کے لیے اتنی محنت کر رہے ہیں ہم تو تبلیغ کی محنت اس لیے کہ اللہ کا سارا دین ساری دنیا میں کیسے زندہ ہو جائے یہ یقینی طور پر کہ اللہ کے وعدے ہیں تو اللہ کے دین کی مدد کرے گا اللہ پاک اس کی مدد فرمائے گا اس کے قدموں کو جمع دیں گے اللہ کے کام میں لگ جائے گا اللہ پاک اس کے کام میں لگ جائے گا میرے محترم بھائی دوستو ہمارا کام کیا ہے ہماری طلب کیا ہونی چاہیے ہمارا جذبہ کیا ہونا چاہیے ہمیں کچھ نہیں چاہیے ہمیں تو یہ چاہیے کہ ساری انسانیت جہنم سے بچ کے جنت میں جانے والی بن جائے اللہ پاک ہمارے چہروں کو ہمارے مالوں کو نہیں دیکھتے بلکہ ہمارے دلوں کو دیکھتے ہیں ہمارے جسم سے نکلنے والے اعمال کو دیکھتے ہیں ہماری قربانیوں کو دیکھتے ہیں ہماری فکر کو دیکھتے ہیں ہمارے غم کو دیکھتے ہیں میرے مطلب بھائی بہن دوستوں آج ہمارا فکر و غم بہت بدل گیا اور اس میں بڑی کمی آ گئی آج ہمارا سارا فکر و غم دنیا سے متعلق ہو گیا دنیا میں کمی نہ آ جائے دنیا میں کوئی نقصان نہ ہو جائے اور دنیا سے ہم محروم نہ ہو جائیں بس یہ کی فکر لگا ہو اور صحابہ رضوان والے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں 2 مہینے گزر گیا چولہا نہیں جلا کسی گھر میں چولہا نہیں جلا اور اس لیے کہ جو ہے وہ کھانے کے لیے جو ہے وہ چیز ہی نہیں تھی اور گزارا کس سے ہوا کھجور سے پانی سے تو یہ قربانی کی سطح کہ جو ہے کھانے کا کام نہیں ہے پہننے کا کام نہیں ہے اور جو ہے مکان کا دکان کا کسی چیز کا فکر نہیں ہے فکر تو اس بات کا ہے کہ وہ اللہ کا 3 سال دنیا میں زندہ ہو ایک موقع پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دنیا سے پردہ فرمانے سے چند دن پہلے احد کے شہداء کے لیے نماز جنازہ پڑھی اور میرے نماز پڑھی تو غالباً صحابہ رضوان اللہ علیہم نے یہ فرمایا عرض کیا کہ غالباً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سندھوں کو بھی رخصت فرما رہے ہیں اور اردو کو بھی رخصت فرما اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اس وقت جو ہے نا نماز پڑھنے کے بعد یہ فرمایا کہ میں اس وقت حوض کوثر گویا میری نظروں کے سامنے ہوں حوض کوثر میری نظروں کے سامنے ہے اور میں اس بات سے نہیں گھبراتا کہ تم لوگ کفر و شرک میں مبتلا ہو جاؤ میں اس بات سے نہیں گھبراتا میں اس بات
बात से घबराता हूँ कि दुनिया के ऊपर ऐसी फैल पड़े जैसे पिछली उम्मतों पर फैली थी, और फिर तुम उसमें एक दूसरे सबक ले जाने की कोशिश करो जैसे पिछली उम्मतों ने कोशिश की थी, तो फिर अल्लाह पाक तुम्हें भी ऐसे हलाक और दबाव बर्बाद कर देंगे जैसे अल्लाह पाक ने पिछली उम्मतों को हलाक किया। एक मौके पर इसी तरह हजरत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जिजिया लेने के लिए बहरीन की तरफ भेजा, वापस आए बहुत सारे जिजिया लेके आए और तकरीबन 2 लाख दिरहम पता नहीं कितने थे लेकर तशरीफ लाए। तो उसके बाद जो है वो मदीना मुनव्वरा में फजर की नमाज पढ़ने के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि बहुत सारे सहाबा जमा हैं, करीब के करीब जवार के दूसरे करीब के गांव वगैरह के साथी भी आ गए। तो आपसे सलम देख के मुस्कुराए और आपसे सलम फरमाए हाँ तुम्हें खबर मिल गई है कि कुछ माल आया है, कुछ माल आया। तो अल्लाह के रसूल सल्लम की आदत ऐसे भी था कि जो भी आता था उसको तकसीम फरमा देते थे। तो उसके बाद फिर जो है ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं तुम्हारे जो है वो इस बात से नहीं घबराता कि तुम पर फख्र पाकर आए, मैं इस बात से घबराता हूँ, इस बात से घबराता हूँ वही बात फरमाई कि तुम पर दुनिया फैल पड़े जैसा कि पिछली उम्मत पर फैली थी, और फिर तुम उसे सब तक फैलाने की कोशिश करो जैसा कि पिछली उम्मत ने कोशिश की थी। तो अल्लाह तुम्हें भी ऐसे ही दबाव हलाक कर देगा, बर्बाद कर देगा जैसे अल्लाह पाक ने पिछली उम्मत को। तो मेरे मतलब भाई दोस्तों, आज हमारी सारी दौड़ और सारी फिक्र और सारी कोशिश जो है वो दुनिया की तरफ है, दुनिया के माल उमल के पीछे, दुनिया के माल उमल के पीछे हम सब भाग रहे हैं, और दुनिया के जेब वजीनत के पीछे हम भाग रहे हैं, और दुनिया के बहुत और डिग्रियों के पीछे हम भाग रहे हैं, और दुनिया की साइंस और टेक्नोलॉजी के पीछे हम भाग रहे हैं, और दुनिया की चमक दमक और दुनिया के रेल पेल के पीछे हम सब भाग रहे हैं, और दुनिया के ऐसे अशरफ के पीछे हम भाग रहे हैं, दुनिया की लज्जतों के पीछे हम भाग रहे हैं, गोया के डॉक्टर फैजान के पीछे हम सब भाग रहे हैं, इसका अंजाम बहुत बुरा हो सकता है। तो हमें कहाँ दौड़ना चाहिए, हमें कहाँ भागना चाहिए, हमारा रुख किधर होना चाहिए? फरमाया कि तुम दौड़ो अपने रब की मगफिरत की तरफ, दौड़ो अपने रब की मगफिरत की तरफ। अल्लाह पाक हमें मगफिरत की तरफ हमें दौड़ने के लिए कहा गया है। अल्लाह पाक हमारी मगफिरत फरमा, सारी उम्मत मुस्लिमा की मगफिरत फरमा दे, सारी दुनिया के मुसलमानों की अल्लाह पाक मगफिरत फरमा दे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो हज्जतुल्विदा के मौके पर, हज्जतुल्विदा के मौके पर अरफा के मैदान में योम अरफा में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 5-6 घंटे दुआ मांगी, 5-6 घंटे, और उसमें जो है अक्सर सबसे ज़्यादा एक दुआ मांगी अल्लाहुम्मा अग़फिर लि उम्मती, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत की मग़फ़िरत कर, मग़फ़िरत की दुआ मांगी। इतना रोए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतना रोए, इतना फिक्रमंद और इतनी शफ़क़त उम्मत पर। तो उसके बाद हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, अल्लाह की रहमत जोश में आई, अल्लाह पाक ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजा और ये खुशखबरी दे के भेजा कि अल्लाह पाक ने आपकी उम्मत के जालिमों के अलावा बाकी सब की मगफरत फरमा दी। इतना रहा अल्लाह पाक से, इतना मांगा। अभी भी आज का मौका है, आज करीब है, 15 दिन बाद जो है वह तकरीबन हज हो जाएगा, 15-16 दिन बाद। तो ये भी एक मौका है, हमारा हज कोई मामूली चीज़ नहीं है, हम सब इसके लिए फिक्रमंद हो जाए, हम सब इसके लिए दुआ हो, हम सब अल्लाह पाक से मांगे या अल्लाह पाक इस हज को जैसे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज को अल्लाह पाक ने सारे मुसलमानों की मगफ़रत का ज़रिया बनाया कि नहीं बनाया? मुज़दलिफ़ा में जाकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर रोए और फिर मांगा अल्लाह पाक मज़लूमों को अपनी तरफ से बदला देकर मेरी उम्मत के ज़ालिमों को भी माफ़ फरमा दे। तो अल्लाह पाक ने यह दुआ भी कबूल फरमाया, जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और ये खुशखबरी सुनाई, अल्लाह पाक ने आपकी उम्मत के जालिमों को भी माफ़ फरमा दिया। और शैतान उद्दीन इतना रुसवा हुआ, इतना जलील हुआ, इतना रांधा दरगार हुआ, इतना अपने सर पर मट्टी डालता हुआ, हाथ छानता हुआ, हाथ डालता हुआ अपने सर पर परेशान हो रहा। मेरे मतलब भाई उसको जैसे कि अल्लाह पाक ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले हज को सारे मुसलमानों की मफ़रत का जरिया बनाया, ऐसे हम दुआ करें अल्लाह से मांगे। सिर्फ आज ही लोग दुआ करेंगे ही काफ़ी है, यहाँ पर जितने भी मुसलमान सारे दुनिया में है सब इसके लिए दुआ को हो जाए कि अल्लाह पाक करें ये जो हज हमारा आने वाला है इसको सारे अरब के इंसानों की हिदायत का अल्लाह पाक जरिया बना, और सारी दुनिया के मुसलमानों की मफ़रत का इसको अल्लाह पाक जरिया बना, और सारे दुनिया के मुसलमानों को पूरे दीन पर चलने वाला बना दे। और हमारा अरब हाजी, हमारा अरब हाजी जो है वो दाई मन की आवे हुज़ूर पाक
وسلم کے کام والا، فکر والا، اب والا، در والا بن کے آئے، بالکل ہاتھیوں کے ذریعے سے ساری دنیا میں دین زندہ ہو جائے۔ اس لیے میرے محترم بھائی، اس کو جو لوگ حج پہ جا رہے ہیں تو وہاں جا کر خوب محنت کریں، وہاں جا کر خوب دعوت دیں، تعلیم، ذکر و عبادت، خدمت، یہ چار اعمال کا خوب اہتمام کریں۔ یہاں پر بھی ہم بھی اپنے حاجی، اپنے آدمی حج کے لیے اور جو عمرہ کرنے کے لیے جائیں گے، عمرہ بھی کریں گے، حج بھی کریں گے۔ میرے محترم بھائی، تو اگر یہ عمرہ، یہ ہمارا حج ایک صحیح ترتیب پر ہو جائے، یہ ایسا ہو جائے جیسے اللہ پاک چاہتے ہیں، اور ایسا جو ہے سارے ارکان، سارے ہمارے آدمی نے اچھی طرح ادا کرے، اللہ کو پسند آ جائے، تو پھر اللہ پاک جو ہے حج اس کو، اللہ پاک اس کو حج کو مقبول فرما دیں گے اور مقبول فرما دیں گے، اور اس حج پر اللہ پاک کی طرف سے فیصلے ہوں گے، مقبولیت کے فیصلے ہوں گے، ہدایت کے فیصلے ہوں گے، اور ان کی زندگیاں بدلیں گی، حاجی کی زندگیاں بدلیں گی، عمرہ کرنے والوں کی زندگیاں بدلیں گی، اور پھر یہ آ کر دنیا میں واپس آ کر جو ہے وہ خوب دین کا کام کریں گے۔ اس لیے میرے محترم بھائی، مجھ سے ہر عمل ہمارا بہت قیمتی ہے۔ تو بھیا اس کا نام ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اللہ پاک سے مانگا، تو مغفرت کی طرف ہم سب دوڑیں، ہم سب مغفرت کی طرف دوڑیں، اللہ سے فیصلہ کرائیں، اللہ پاک تمہارا مغفرت فرما دے۔ اگر مغفرت نہیں ہوئی تو ہمارا کیا بنے، ہمارا کیا بنے؟ اللہ پاک نے ہمارے گناہ نہیں معاف کیے تو میرے مطلب بھائی مجھ سے گناہوں کی سزا ملے گی، اور اس سزا کو معمولی بات نہیں ہے۔ ایک آدمی، اگر ایک آدمی کی ایک نماز چھوٹ جائے، فرمایا 2,88,00,000 سال تک جہنم میں جلتا چل، اس کو چلنا پڑے گا، تو بہت بڑی بڑی سزائیں ہیں اللہ کی نافرمانی پر، اللہ کے حکموں کو توڑنے پر۔ اس لیے مغفرت کے پیچھے دوڑو، ہمارے بندے سے پہلے ہم توبہ کر لیں، اللہ سے معافی مانگ لیں، اللہ پاک ہمارے سارے قصوروں کو، سارے گناہوں کو، ساری نافرمانی کو اپنے قلب سے، اپنے قلب سے معاف فرما دیں۔ ایک تو یہ بات ہے کہ ہم اللہ کے، اپنے رب کی مغفرت کی طرف دوڑیں۔ اس سے دوسرا فرمایا کہ ایسی جنت کی طرف دوڑو جس کی چوڑائی ساتوں زمین، ساتوں آسمان کے برابر ہے، اور جو اللہ پاک نے متقیوں کے لیے بنائی ہے، متقیوں کے لیے بنائی۔ اور متقی لوگ کون ہیں؟ متقی لوگ وہ ہیں جو ہر حال میں لوگوں کو خرچ کرنے والے ہیں، اور جو اپنے غصے کو قابو میں رکھنے والے ہیں، اپنے غصے کو قابو میں رکھنے والے ہیں، اور لوگوں کو خرچ کرنے والے ہیں، اور لوگوں کو معاف کرنے والے ہیں۔ تین باتیں کیا فرمائے؟ لوگوں کو خرچ کرنے والے ہیں، یہ متقی لوگوں کی تین نشانی یہاں پر اشارہ فرمائے، اور لوگوں کو معاف کرنے والے ہیں، اور اپنے غصے کو قابو میں رکھنے والے ہیں۔ اور فرمایا اللہ پاک جو ہے محسنین سے، ایسے لوگوں سے اللہ پاک محبت فرمائے۔ میرے محترم بھائی دوستوں، اور فرمایا کہ جو ہے دوڑو اپنے رب کی طرف، اور دوڑو اللہ کی طرف، اور فکر اللہ، اللہ کی طرف دوڑو، اللہ سے تعلق جوڑو، اللہ کے قرب کو حاصل کرو، اللہ کی معرفت کو حاصل کرو، اللہ کو پہچانو۔ اللہ پاک کی ذات بڑی طاقت والی، بڑی قدرت والی ذات ہے، مختار کل ہے، آد ہے، سمد ہے، بے نیاز ہے، کسی کا محتاج نہیں ہے، ہم سب کرنے میں اللہ پاک کے محتاج ہے، سب کچھ کے بغیر سب کچھ کر سکتا ہے، اور سارا کچھ اللہ کے بغیر کچھ نہیں کر سکتا۔ یہ ساتوں زمین، ساتوں آسمان، جس کو اللہ پاک نے اپنی قدرت سے پیدا فرمایا، اللہ پاک خالق ہے، زبردست خالق ہے، اپنی قدرت سے خالق ہے، اپنے بنانے میں، اپنے پیدا کرنے میں کسی کا محتاج نہیں ہے۔ جو کچھ بنایا اللہ پاک نے اپنی قدرت سے پیدا فرمایا، اپنے بنانے میں کسی کی مدد نہیں لی، کسی سے کوئی تعاون حاصل نہیں کیا، اور کسی سے معاونت نہیں حاصل کی، بلکہ اللہ پاک نے اپنی قدرت سے، اپنے ارادے سے، اور اپنے حکم سے ساری چیز کو، ساری کائنات کو، ساتوں زمین، ساتوں آسمان کو، جو کچھ اس میں ہے، اور جتنی بھی ہزاروں مخلوقات ہیں، ان سب کو اللہ پاک نے اپنی قدرت سے پیدا کرا۔ ایسے اللہ پاک کی ذات بڑی قدرت والے، جو چاہتے ہیں وہ کرتے ہیں۔ اللہ پاک نے آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا کرا، حضرت حوا کو اللہ پاک نے بغیر ماں کے پیدا کرا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ پاک نے بغیر باپ کے پیدا کرا۔ جو چاہتے ہیں ویسا کرتے ہیں۔ پہاڑ میں سے اللہ پاک نے ایک حاملہ اونٹنی کو نکالا، جس نے آ کے بعد میں بچہ دیا، پہاڑ میں سے وہ اونٹنی نکلی ہے۔ میرے محترم بھائی دوستو، اللہ پاک اپنے کرنے میں، اللہ پاک کی طاقت کو، اللہ پاک کی قدرت کو ہم تسلیم کریں، ہم اس کو مانیں،
अल्लाह पाक जो है बड़ी ताकत वाले हैं, अगर अल्लाह पाक से मेरा ताल्लुक जुड़ गया, अल्लाह पाक के कुर्ब को मैंने हासिल कर लिया और अल्लाह पाक को मैंने राजी कर लिया, तो मेरी दुनिया आखिर के मसाइल को अल्लाह पाक अपनी कुदरत से हल फरमा दे। अल्लाह पाक हमारे लिए काफ़ी है, अल्लाह पाक ने हमें हमें अपने खजानों से लेने के लिए, अपने खजान से लेने के लिए हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक और नूरानी तरीके अदा। अगर हमारी ज़िंदगी हमारी 24 घंटे की ज़िंदगी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों के मुताबिक आ जाए, सुबह उठने से लेकर रात के सोने तक, मेरे मोहतरम भाई बुजुर्गों दोस्तों, एक सुन्नत जो है वो सातों ज़मीन सातों आसमान से ज़्यादा कीमती है। और अल्लाह पाक तक पहुँचने का, अल्लाह पाक तक पहुँचने का, अल्लाह पाक तक रसाई हासिल करने का सबसे बेहतरीन जरिया हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक तरीके और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा है। फरमाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए अगर ये लोग मुझसे मोहब्बत करते हैं तो ये आपकी इत्तिबा करें, अगर आपकी इत्तिबा करेंगे तो इनको मैं अपना महबूब बना लूँ और इनके गुनाह को माफ़ करवा दूँ। और अल्लाह पाक बड़े गफूर रहीम है। काबिल-ए-एहतराम भाई तो हमारी मोहब्बत भी इसी में है और अल्लाह पाक का कुर्ब भी इसी के अंदर है। अल्लाह पाक हमें अपना महबूब बना देंगे अगर हम अपनी 24 घंटे की ज़िंदगी को सुन्नत के मुताबिक बनाएं और इस बात पर नियत करें कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामिल इत्तिबा करेंगे। करेंगे भी सब इंशाअल्लाह, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कामिल मुत्तबा मुत्तबे बन जाए हम सब के सब। सुबह उठने से लेके हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह कैसे की और उसके बाद फिर क्या क्या अमाल किए, क्या क्या दुआएं पढ़ी और उसके बाद कौन कौन से अमाल किए, फिर दोपहर में फिर शाम में कौन से अमाल किए और रात में कौन से अमाल किए। 24 घंटे की ज़िंदगी हमारा खाना पीना पहनना ओढ़ना सोना चलना फिरना कमाना सब अल्लाह सब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक है। हमारे आने के बाद ही दुआ पढ़ लें, अल्हम्दुलिल्लाह जी अतआमनी हज़ा तआमा और रज़क़नी मिन ग़ैर हालिम मिस्किन वला क़ुव्वा, तो उसके अल्लाह पाक पिछले सारे गुनाह माफ़ और कपड़े पहनने के लिए दुआ अल्हम्दुलिल्लाह जी कसानी हज़ा और रज़क़नी मिन ग़ैर हालिम मिस्किन वला क़ुव्वा, अल्लाह पाक उसके पिछले सारे गुनाह माफ़ फरमा देते हैं। ये किस वजह से है? एक तो ये कि अल्लाह का शुक्र हमने अदा किया और उसको अल्लाह पाक को ये खाने को और इस कपड़े को अल्लाह से मंसूब किया कि खाना हमें अल्लाह ने खिलाया, हमने अपनी ताकत से ये खाना नहीं खाया, हम कमाने में अल्लाह के मोहताज और ये खाना खाने को खरीदने में अल्लाह के मोहताज, खाने को बनाने में अल्लाह के मोहताज, खाने को खाने में अल्लाह के मोहताज और खाने को हज़म करने में अल्लाह के मोहताज। वह आप इस बात का इकरार करें कि हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है, मैं कुछ नहीं कर सकता, सारे निज़ाम को चलाने वाली ज़ात अल्लाह पाक की है, वो हमारा मालिक है, वो ज़बरदस्त ताकत और कुदरत वाला है, उसी के उस वही सारी दुनिया के कायनात के निज़ाम को तने तना चला रहा है। तो उसी तरह कपड़ा है आदमी फरमाए जो है हदीस पाक का मफ़हूम है कि अल्लाह पाक ने अपने लिए ज़ुल्म को हराम करा दिया, तुम भी एक दूसरे पर ज़ुल्म मत करो। और मैं तुम सबके सब गुमराह हो सिवा उसके जिसको अल्लाह पाक हिदायत दे, तो अपनी हिदायत अल्लाह पाक से मांगो, हिदायत अल्लाह पाक के हाथ से, हिदायत मांगने का भाई हाँ देंगे। एक तो ये मैं ठीक है, हम ज़रूर शुक्रगुजार हैं अपने माँ बाप के, हम ज़रूर शुक्रगुजार हैं अपने घर वालों के, हम ज़रूर शुक्रगुजार हैं कि इस माहौल की वजह से, ईमानी माहौल की वजह से अल्लाह पाक ने हमें मुसलमान बनाया, लेकिन असल में हमें अल्लाह पाक ने हिदायत दी है, हमारे वालदे ने हमें हिदायत दी थी, हमारे घर वालों ने हमें हिदायत दी थी, हमारे बरादरी ने हमें हिदायत दी थी। हमें हिदायत किसने दी है भाई? अल्लाह ने दी है, इस बात पर यकीन करें। तो फरमाए कि जो है वो हिदायत अल्लाह के हाथ में है और फरमाए तुम सब के सब भूखे हो सिवाय उसके जिसको अल्लाह पाक खाना खिलाए, तुम अपन रोजी अल्लाह से मांगो, अल्लाह पाक तुम्हें खाना खिलाए। समझते हैं हम कमाते हैं तो खाते हैं, हम कमाते हैं तो खाते हैं ना, और पैसा होता है तो खाते हैं, पैसा नहीं होगा तो कहाँ से खाएंगे भाई? अल्लाह पाक पैसे का मोहताज है, अल्लाह पाक हमारी मेहनत का मोहताज है, अल्लाह पाक हमारी मनसूबाबंदी का मोहताज है, अल्लाह पाक हमारे अकल का हमारी समझ का हमारी सलाहियत का मोहताज है। कुछ नहीं आदमी अपने अकल से कुछ नहीं कर सकता, ये जो कुछ
کچھ ہے اللہ کی توفیق سے ہے. آدمی مال بھی کماتا ہے کہ اللہ کی توفیق سے کماتا ہے, وہ بھی جو اللہ نے اس کے محبت کرنے لگا وہ اس کو ملتا ہے, اس کے بعد جو چیزیں لاتا ہے وہ بھی اللہ کی توفیق سے, پھر اس کے بعد اس کو کھاتا ہے وہ بھی اللہ کی توفیق سے, بھوک کا لگنا بھی اللہ کی توفیق سے ہے, پیٹ کا بھرنا بھی اللہ کی توفیق سے ہے, اور اس کے بعد اس کا صحت کا ملنا بھی اللہ کی توفیق سے ہے, بیماری بھی اللہ پاک کے ہاتھ میں, صحت بھی اللہ پاک کے ہاتھ میں. ایک ہی دسترخوان میں بیٹھے ہوتے ہیں اور اس میں سے کوئی بیمار ہو گیا باقی سب صحت مند, کھانا ایک ہی کھانا کھایا یہ آدمی بیمار باقی سب صحت مند. اللہ پاک دکھاتے کھانے میں کچھ نہیں ہے, میرے ہاتھ میں جو کچھ ہے وہ فرمائے کہ جو ہے سب کے سب ننگے ہیں سوائے کہ جن کو اللہ کپڑا پہنائے, تم اپنے کپڑے اللہ سے مانگو اللہ تمہیں کپڑا دے گا. نہیں میں نے اپنے پیسہ ہے نا, پیسے سے خریدوں گا, پیسے سے کپڑے لے لیں گے اللہ کی توفیق سے ملیں گے. بولے بھائی کپڑے دینے والی ذات اللہ کی ہے, ہم اس کا یقین سارا جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے کس نے دیا ہے بھائی؟ اللہ نے دیا ہے. مکان میں رہتے ہیں دیکھو یار میں نے مکان خریدا, وہ دکھاتا ہے تو رشتے داروں کو بلاتا ہے دعوت کرتا ہے میں یہ مکان خریدا ہے, ہاں کیسا ہے میں نے اس میں فرنیچر بھی لگایا اس کو سجایا بھی, دیکھو تم لوگ کیسا لگ رہا ہے, ہاں بھائی بہت مبارک ہو بہت مبارک ہو, بہت بہت خوش ہوتے ہیں سارے رشتے دار دعوت بھی کر رہے ہیں. ارے بھائی یہ کہو کہ مجھے اللہ نے دیا ہے, جب اللہ نے دیا ہے مکان اللہ نے دیا ہے تو اس کو میں ایسا استعمال کروں جیسے اللہ پاک چاہتے ہیں. میرے مکان میں پھر تو اللہ کی نافرمانی نہیں ہوگی, میرے مکان میں کوئی سنت کے خلاف کام نہیں ہوگا, میرے مکان میں کوئی خرافات نہیں ہوگی. سمجھ رہے میری بات نہیں سمجھ رہے؟ ہاں میں اپنے مکان کے ذریعے سے میں اپنے اللہ کو ناراض نہیں کر سکتا. دیکھو آدمی آپ کو 10 کروڑ روپے لا کے دے دے, کتنے دے دے بھائی آپ اس کو ناراض کرو گے؟ ابھی بھائی وہ کہہ کر بھائی دیکھو اس کو اس طرح خرچ کرنا ہے, جیسے آپ بولے ہم خرچ, جیسے آپ بولے ویسے ہم خرچ. کیوں؟ اس نے دیا ہے, اس نے آپ پر احسان کیا, اللہ پاک نے ہمیں مکان دیا, اللہ پاک نے ہم پر احسان کیا کہ نہیں کیا؟ بولو بھائی. اب اس جب اللہ پاک نے ہم پر احسان کیا, اللہ کی نعمت ہے, اب اس کو اس کے اندر ہم بیٹھ کے اللہ کی نافرمانی کریں گے, گناہ کریں گے, اللہ کو ناراض کریں گے؟ کر لو میں نے اپنے گھر میں کوئی نافرمانی ہوتے ہوئے میں دیکھ نہیں سکتا, سنت کے خلاف کوئی کام نہیں ہوگا. اللہ پاک نے ہمیں دکان دیا, ہم کہتے میں نے دکان خریدی, دیکھو یار میں نے اس میں سامان لگا رہی ہے, دکان کس نے دی بھائی؟ اللہ نے دکان دی, اور اس میں بیٹھ کے نافرمانی کر رہا ہے, جھوٹ بول رہا ہے, دھوکا دے رہا ہے, غلط بیانی کر رہا ہے, اپنا ہی نقصان کر رہا ہے بھائی. سچا تاجر ہوگا اس کا اثر بھی حشر کس کے ساتھ ہوگا؟ اب یار صلاح السلام کے ساتھ زندگی کے ساتھ حشر ہوگا, یہ بھول جاتا ہے کمانے میں لگا ہوا, کمانے میں لگا ہوا, صبح شام دن رات دے کی بات نہیں کرے, زیادہ سے زیادہ میں کیسے کماؤں؟ بھائی کماؤں گا لیکن کمانے میں اللہ کی نافرمانی نہیں کروں گا, اللہ کے حکموں کے مطابق میں کاروبار کروں گا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق, شریعت کے اصولوں کے مطابق میں کام کروں گا, کاروبار کروں گا. پھر یہ کاروبار مجھے جو ہے اس کے ذریعے سے مجھے ہزار روزی ملے گی, اور اس کے ذریعے سے اللہ پاک مجھے جنت بھی دیں گے ان شاء اللہ. ہر کام میں اس کا ہم کمانے میں پابند ہیں اللہ کے اور اللہ کے رسول کے, کھانے پینے میں پابند ہیں اللہ اس کے رسول کے, پہننے اوڑھنے میں ہم پابند ہیں, جو مرضی پہن لو بھائی میں پیسہ میرا. اب دیکھو آ رہی عید آ رہی ہے, عید کا آپ دیکھ لیجیے ہر آدمی اپنی مرضی کے کپڑا چلا پر پوچھتا ہے علماء سے جا کے پوچھو بھائی کون سا کپڑا پہننا چاہیے, کون سا کپڑا نہیں پہننا چاہیے, کیسے پہننا چاہیے, بچوں کو کیسے کپڑے پہنانے چاہیے اور بچوں کو کیسے کپڑے پہنانے چاہیے, سوچیں اس پر. نہیں میں سنت کے خلاف کوئی کام نہیں کروں گا. اتنا مبارک دے گا اس فرمایا کہ جو ہے وہ یہ جو ذوالحجہ کے جو دن ہے 10-11-12 جو قربانی کے دن ہے, آپ فرمائے اس میں اللہ پاک کو سب سے پسندیدہ عمل جو ہے نا اللہ کے نام پر جہاں پر قربان کرنا قربان ہے, اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے, سب سے زیادہ محبوب ہے, اس میں ہم جو ہے بڑھ چڑھ کے قربانی کریں, ہر آدمی جس پر بھی قربانی واجب ہے علماء سے پوچھیں, مسئلہ پوچھیں, قربانی کس پر واجب ہے؟ ارے وہ جو ہے وہ پورے سال سے سائے میرے ساتھ چلا آ رہا ہے اس پر واجب ہے؟ نہیں بھائی, ان دونوں میں کوئی سائے میرے ساتھ ہو اس پر بھی قربانی واجب, کوئی پوچھے علماء سے تو بغیر
मैं मुश्किल परेशान हुए यार, मैं तो ये 50,000 का मुकदर लूंगा तो फिर क्या करूंगा, जब 25,000 का मैं हिस्सा बांटूंगा गाय में तो मेरे तो पैसे खत्म हो जाएंगे या मेरे पैसे कम हो जाएंगे, फिर परेशान हो जाऊंगा। नहीं, ये तो अल्लाह के नाम पर हम कुर्बानी दे रहे हैं भाई, अल्लाह को ये अमल बहुत पसंद है, हम सब नियत करेंगे खूब कुर्बानी करेंगे करेंगे भाई इंशाअल्लाह, अल्लाह के नाम पर जानवर कुर्बान करेंगे खून बहाएंगे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 100 कुर्बान किए थे, अशिमा 100 तरह से अपने हाथों से, और बाकी 37 जो है वो सहाबा के जरिए से, और उसमें भी जो है ना कुछ खून जो है वो भाग है, कुछ और भाग है, 5-7 कुछ भाग है, पता ही चले इसलिए भागे कि क्योंकि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से कुर्बानी करना छोड़ दिया, नहर करना छोड़ दिया, इसलिए वो भाग के नाराज हो गए। जब आपसे सरफ ने अपने हाथ में दोबारा छुड़ा लिया वो सब आगे पहुँच गए, ठीक है आप हमें कुर्बान करें। ऐसे उनको जानवर में भी ऐसी अल्लाह पाक ने समय की हुई थी, ऐसी मोहब्बत थी, ऐसी अकीदत थी, वो भी दौड़ दौड़ के आ रहे थे, बेशक हमारी जान चली जाए लेकिन अल्लाह के रसूल के हाथ से जाए। इस तरह से हम कुर्बानी की नियत करते हैं ना इंशाअल्लाह, तो मेरे मतलब भाई मतलब उसी तरह जो है ये 8-9-10 जो है ज़िलहज्जा की रातें भी बहुत थी, ये रातें भी जागने के लिए, ये रातें भी इबादत की जाते हैं, कई रातों में हम जागने का भी इंतजाम करें, खूब इबादत के दिन हैं, खूब जो है वो तकबीर तशरीफ जो है उसको भी खूब पढ़ेंगे हम इंशाअल्लाह, और जो है इबादत भी खूब करेंगे और कुर्बानी भी खूब करेंगे, जितने घर में अफराद बालिग हैं वो सब कुर्बानी की नियत करें इंशाअल्लाह। घर में रहते हैं वहाँ जाती और कुर्बानी सब पे वाजिब है, भाई चलो एक कुर्बानी करने का काफ़ी है, ये काफ़ी हो जाएगा भाई, अगर सब पे वाजिब है सबको करनी चाहिए, या कितने भी घर के अफराद हो, इसलिए मेरे मोहतर भाई शुक्र अल्लाह पाक ने हमें अल्लाह के खजानों से भेजने का ये मौका है, ये जरिया है, और फिर आगे फरमाया कि तुम सब के सब जो है वो गुनहगार हो, सिवा इसके जिसकी अल्लाह पाक मगफरत फरमाए, अपनी मगफरत अल्लाह से मांगो, अल्लाह तुम्हारी मगफरत करेगा, अल्लाह के अलावा कोई तुम्हें माफ करने वाला नहीं है, अल्लाह से माफी मांग लो, अपना हिसाब किताब साफ कर लो, पढ़ने से पहले पहले अपना हिसाब साफ कर लो, किसी का कोई लेना देना है, किसी का कोई जुल्म किया हुआ उससे माफी मांग लो, उसको उसको उसका हक अदा करो। मेरे मतलब भाई ये बड़ा मसला है, हाँ बड़ा मसला है, किसी के हुकूक हम पर रह गए, और मैं मेरी उम्मत का मुखलिस कौन है पूछा, वो होगा तो क्यामत वाले दिन ढेर सारे अमल लेके आया हो, अच्छे अमल लेके आया हो, लेकिन उसने किसी को जुल्म किया होगा, किसी को ज्यादती किसी की होगी, किसी को गाली दी होगी, किसी को मारा होगा, किसी का मान दबाया होगा, किसी की जमीन दबाई होगी, कोई विरासत की तकसीम सही नहीं की होगी, अपने बहनों को वर्षा नहीं दिया होगा, अपनी बेटियों को मालूम किया होगा, तो जो कुछ उसने किया जो भी शरीर के खिलाफ काम किया वो सब आ जाएंगे अपना हक मांगने के लिए, और इसके बाद तो हक देने के लिए कुछ होगा नहीं, उसकी नेकियाँ होंगी वो सारी नेकियाँ उसकी तकसीम हो जाएंगी, वो बिल्कुल खाली हाथ रह जाएगा, उसके बाद फिर और भी लोग आएंगे अपना हक लेने के लिए, फिर उनके गुनाह इस पर लाद दिए जाएंगे और ये ओम से वो जहन्नम में दाखिल कर दिया जाएगा, ये है उम्मत का मुफलिस। मेरे मतलब भाई दोस्तों अकलमंद आदमी वो है जो पढ़ने से पहले पढ़ने की तैयारी करे और भरपूर तैयारी करे और सही सही तैयारी करे और अच्छी तरह तैयारी करे, अब अल्लाह से मांगे या अल्लाह मरने से पहले मुझे सुधार दे, मरने से पहले मेरे दिल के यकीन को सही फरमा दे, मरने से पहले मेरे जिस्म के निकल जिस्म से निकलने वाले आमाल को सही फरमा दे। नमाज, नमाज कितना बड़ा अमल है, इसकी नमाज अच्छी और पूरी निकल आई उसकी बाकी आमाल भी अच्छे निकलेंगे, इसकी नमाज खराब निकली उसके बाकी आमाल भी खराब निकले। आज हम नमाज भाई मगरिब की नमाज पढ़ ली सबने भाई, हेलो भाई, अब मैं अगला सवाल करूं कैसी पढ़ी, कैसी पढ़ी, इसका जवाब है किसी के पास, अच्छी पढ़ी, बुरी पढ़ी, सही पढ़ी, गलत पढ़ी, भाई इसको सोचने की जरूरत है भाई, इसकी नमाज अच्छी नहीं निकली उसके बाकी अमाल भी अच्छे नहीं निकलेंगे, नमाज हमारी जानदार हो जाए इसके लिए हम क्या कोशिश कर रहे हैं, क्या मेहनत कर रहे हैं। नमाज के बाद फरमाया पूरी भरी मस्जिद में एक वक्त ऐसा आएगा कि एक आदमी भी खुशू से नमाज पढ़ने वाला नहीं हो, अल्लाह हम सबकी बात करना।
اپنے پاک میں خشوع سے اللہ سے پناہ مانگو. نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرو, نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرو, نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرو. بہت ہم دعا, یا اللہ مجھے اچھی طرح اور پوری طرح قیام کرنے کی, رکوع کرنے کی, سجدہ کرنے کی, قوامہ کرنے کی, جلسہ کرنے کی, تشہد میں اچھی طرح بیٹھنے کی, اچھی طرح سلام پھیرنے کی, اچھی طرح تکبیرات کہنے کی. اللہ مجھے توفیق عطا فرما. بھائی نماز کی بڑی محنت, آج ہمیں نماز کی طاقت کا اندازہ نہیں ہے, نماز کی طاقت کا ہمیں اندازہ نہیں ہے. نماز کتنی طاقتور چیز ہے, اللہ کے خزانوں سے لینے کا بہترین ذریعہ ہے, مولا کی رحمت کو متوجہ کرنے والی ہے. اس کی نماز صحیح ہوگی, ہمارے اللہ کی رحمتیں برکتیں نازل ہوں گی, اللہ پاک اس کی مدد فرمائیں گے, اس کے مسائل کو حل فرمائیں گے اور اللہ پاک اس سے راضی ہو جائیں گے. ایسی نمازوں کے ذریعے سے اللہ پاک ہمارے گناہوں کو بھی معاف فرمائیں گے, ہماری دعاؤں کو بھی قبول فرمائیں گے. لیکن نماز نماز ہو, جو ہے وہ بدترین چور وہ ہے جو نماز میں سے چوری کرے. نماز میں سے کیسے چوری کر سکتا ہے؟ فرمایا جو رکوع سجدہ اچھی طرح نہ کرے. وہ کون ہے بھائی؟ رکوع سجدہ اچھی طرح نہ کرے وہ کون ہے؟ چور ہے. تم نے سنا ہی نہیں پوری بات, بدترین چور ہے, چور نہیں صرف بدترین چور ہے وہ شخص جو نماز میں سے چوری کرے. سب نیت کرتے ہیں ان شاء اللہ اچھی طرح قیام کریں گے. بھائی دیکھو ہماری نماز اچھا اچھی نہیں ہوئی, کیا پتا یار, سمجھ میں نہیں آتا گھر, کبھی دھیان ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا ہے, کبھی یقین ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا ہے, کبھی طریقہ صحیح ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا ہے, کبھی فضائل کا استقرار ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا ہے. پڑھنے عادت نماز پڑھنے, اپنی نماز میں بڑی محنت کریں. ہماری نماز سب سے پہلے نماز کا حساب ہوگا, آپ کی سب سے زیادہ قریب جو ہے سیدھے کی حالت میں ہونا ہے. سب سے زیادہ ایسا ہے جیسا کہ اللہ کے قدموں کو اس نے اپنا سر رکھ دیا. اگر آدمی کو اٹھانے کا جی چاہے, اگر آپ کو اس کا احساس ہو جائے اور یقین ہو کہ میں نے اللہ کے قدموں میں سر رکھ دیا ہے, پھر آدمی اللہ کے قدموں پر سے سر اٹھائے گا؟ نہیں اٹھائے گا. میں یہیں پہ پڑھا ہوں, دیر تک سجدہ کرتا ہوں, اس میں مزہ آ رہا ہے, لذت آ رہی ہے, علامت مل رہی ہے. اور بہت بہت زیادہ جیسے آج آدمی جیسے ہم لوگ آتے ہمیں آج جو ہے کھانے پینے میں مزہ آتا ہے, ایسے نماز میں مزہ آئے گا. نماز ہماری صحیح ہو جائے گا بھائی, تو اس کے لیے اپنی نماز بڑی محنت کرنے کی ضرورت ہے. یہ دعوت تبلیغ کی محنت جو ہے, یہ عبادات کا صحیح نیش پر قائم ہونا جو ہے کہ اللہ پاک اس کو دیکھیں گے کہ تم میں سے کون اچھے اعمال لے کے آئے, بڑھیا اعمال لے کے آئے, خوبصورت اعمال لے کے آئے, حسین اعمال لے کے آئے. تو اللہ پاک ہمارے صرف اعمال کو نہیں, اعمال کا وزن ہوگا, وزن. اچھا اعمال تمہیں جان کیوں نہیں دیجیے پتہ ہے؟ ہمارے اعمال میں سے جان کیوں نہیں دیجیے؟ میں آپ کی بات کر رہا ہوں, ہم پر دنیا کی محبت غالب آئی. دیکھنے والا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ تعلیم سے زیادہ بیٹھے ہوئے تھے, پوچھا جو ہے کہ ارشاد فرمایا کہ تمہاری نیکیاں تو صحابہ سے بھی زیادہ ہیں, بعض صحابہ سے تمہاری نیکیاں زیادہ ہوں گی, اس لیے کہ تم لوگ بچپن ہی سے مسلمان ہوئے ہو اور جوانی سے تم لوگوں نے عبادت شروع کر رکھی ہے. ہاں, تو ان سے یعنی تعداد کے اعتبار سے, نیکیوں کی تعداد کے اعتبار سے تمہاری نیکیاں ان سے بڑھ جائیں گی, لیکن وہ درجوں میں اور آخرت میں تم سے بہت آگے ہوں گے. انہوں نے پوچھا, حیران ہوا, جب نیکیاں ہماری زیادہ ہوں گی تو ہم سے آگے کیسے بڑھ جائیں گے؟ فرمایا کہ وہ تمہارے مقابلے میں دنیا سے بہت بے رغبت تھے اور آخرت کے بہت زیادہ مشتاق. دنیا سے جتنی بے رغبت ہوگی اور جتنی دنیا کی محبت ہمارے دلوں سے نکلی ہوئی ہوگی اور جتنی ہمارے اندر آخرت کی محبت, آخرت کا شوق ہوگا, آخرت کی فکر ہوگی, آخرت کی محنت میں ہم لگے ہوئے ہوں گے, مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کرنے میں لگے ہوئے ہوں گے اور دنیا کی کوئی پرواہ نہیں کریں گے, دنیا کی کوئی پرواہ نہیں کریں گے, کھانے پینے پہنچے ہونے کے پیچھے نہیں بھاگیں گے, دکان کارخانوں کے پیچھے نہیں بھاگیں گے. جو مل گیا وہ دے لیا, جو آ گیا وہ آ گیا, اللہ کی طرف جو مقدر مل گیا اللہ پاک ہمیں دیں گے. تو ہمارے اعمال میں جان پڑے گی, ہمارے اعمال وزندار ہوں گے. بس صحیح بن عامر رضی اللہ عنہ قصہ ہے, وہ ایمس کے گورنر بنائے, ٹھیک ہے,
तो जब गवर्नर बनाए गए तो उसके बाद फिर हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का ज़माना था और हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अपने गवर्नर की बड़ी ख्याल करना करते थे और फिक्रमंद रहते थे कि मेरे गवर्नर से ही काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। तो उन्होंने एक सवाल से पूछा कि भाई ये गवर्नर हमारा से कैसे काम कर रहे हैं। कहने लगे हमारे हमें उसकी उससे जो है ना चार शिकायतें। कितनी शिकायतें? चार शिकायत। और पहली शिकायत तो ये है कि सुबह वो देर से आते हैं, ये तो बड़ी शिकायत है। दूसरी शिकायत ये है कि वो रात का वक्त हमें नहीं देते, तो चले जाते हैं तो फिर दोबारा हमारा कोई काम नहीं करते, तो ये भी बड़ी शिकायत। तीसरी शिकायत ये कि महीने में एक छुट्टी करते हैं, कितने भाई महीने में एक छुट्टी करते हैं, ये भी बड़ी शिकायत। चौथी शिकायत ये कि कभी कभी उन पर बसी का दौरा पड़ता है और बेहोश हो जाते हैं थोड़ी देर के लिए, फिर वो आ जाते हैं फिर काम में लग जाते हैं, ये भी बड़ी शिकायत। मैंने कहा मैं किसी वक्त उन दोनों को जमा करूँगा, गवर्नर को भी जमा करूँगा और जिम्स वालों को भी जमा करूँगा, तो मैं पूछूंगा क्या मामला है। तो एक दफ़ा हमने जमा किया तो हजरत सईद बिन आमिर रज़ी अल्लाह तआला से पूछा कि भाई ये कुछ लोग आपकी शिकायत कर रहे हैं, उन्होंने क्या शिकायत है? मैंने कहा बताओ क्या शिकायत है। मैंने पहली शिकायत है कि सुबह देर से आते हैं। मैंने कहा मेरे घर में कोई गुलाम नहीं है, कोई पानी नहीं है और मैं अपने हाथ से आटा गूंथता हूँ और जब उस पर कमीज चढ़ जाता है उस वक्त तक मैं इंतजार करता हूँ, उसके बाद इस वजह से मुझे काफ़ी हो जाता है। तो उनके बुजुर्ग को अमीरुल मोमिनीन ने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को फ़ोन फरमाया अभी माफूस करें, उसके पास तो शादी भी नहीं है तो क्या करेगा, रोटी तो बनाई नहीं है। चलो भाई ठीक है। अच्छा दूसरा क्या मसला है, दूसरी शिकायत क्या है? दूसरी शिकायत ये है कि ये जो है वो रात का वक्त ही करते, इस पर उनसे पूछा कि कहने गए अमीरुल मोमिनीन अगर आप मुझसे ना पूछते तो मैं किसी को नहीं बताता, मैंने दिन मखलूक को दिया हुआ है और रात खालिक को दी, रात का मैं बात रात को चाहता हूँ, रात को अल्लाह से मांगता हूँ। ये उधर भी उनका कबूल, महीने में एक छुट्टी, फिर मेरे पास एक ही जोड़ा कपड़े बस, उसको धोने में उसको खुश करने में पूरा दिन लग जाता है, इसलिए महीने में एक दफ़ा धोता हूँ उसको खुश करता हूँ, मेरा पूरा दिन उसी में लग जाता है, इसीलिए मैं छुट्टी में अजीब गवर्नर है बताओ।